ان کے اختیار، ان کے اعتبار، ان کے یقین کے لیے جنگ لڑی ہے اور پوری قوم کو جتایا ہے۔ پاکستان، اے میرے پاکستان، میرے اجداد کی امانت، پاکستان تمہاری جنگ آج جیتی ہے اور جنگ لڑنے والے آج یہاں پر جمع ہے۔ یہ فتح ان لوگوں کی نہیں ہے، صرف انہیں پاکستان کی جمہوریت کو آج جتا کے دکھایا ہے۔ ہم نے آپ کو مبارک ہو کہ آپ نے اپنی اجداد کی سنت کو زندہ کیا ہے۔ پھر ایک بار آپ نے پاکستان کے کوچے کوچے میں بسنے والے لوگوں کے اختیار کے لیے آپ نے آج، چاہے پہاڑوں پہ رہتے ہو، چاہے پنجاب کے دیہاتوں پہ رہتے ہو، چاہے صحراؤں میں رہتے ہو، بھیا یہ پی ٹی آئی کی بدت کو کون شروع کر رہا ہے یہاں پہ؟ آج آپ کی طویل جنگ کا نتیجہ سامنے آیا ہے۔ ہم نے اپنے نعرے کی تجدید کی ہے، پاکستان بنایا تھا، پاکستان بچائیں گے۔ آپ کی، میری ماں، میری بہنوں، آپ کو پڑھنے والے ڈنڈوں نے غریب سندھیوں کو اختیار دلایا ہے۔ وہ سر جو آپ کے نمائندے صداقت کا ٹوٹا تھا، اس نے وڈیروں کا برہم توڑ کے رکھ دیا ہے۔ وہ ہاتھ جس کو معذور کرنے کے لیے آپ کی ایم پی اے رانا انصار باجی کے ہاتھ پر ڈنڈے مارے گئے تھے، اس نے کتنی ہی غریب ہاری کی بیٹی سندھی بیٹیوں کی زندگیوں میں امید کی ایک کرن پیدا کر دی ہے۔ وہ ڈنڈا جو کشور زورا کے کاندھے کو لگا تھا، اس نے کاندھا دیا ہے امید کا، یقین کا، پاکستان کی جمہوریت کو۔ وہ آنسو گیس جو آپ پہ چلی تھی، آج وڈیروں کے آنسوؤں میں تبدیل ہو گئی ہے۔ حنیف صورتی نے اپنی آنکھ نکالی نہیں، یہ سجا دی ہے پاکستان کی زمین پہ۔ قربانی آپ کی ہے، کامیابی پاکستان کی ہے، یہی ہمارا پہچان ہے، یہی ہمارا یقین ہے، یہی ہمارا وعدہ ہے۔ اور آج کی کامیابی
जश्न का तकाजा नहीं करती, दुआ का, शुक्र का तकाजा रखती है। तो जो जाए अपने घर, सजदाए शुक्र जरूर अदा कीजिएगा। हम आपसे कह रहे थे ना, मुश्किल तरीन वक्तों में भी कह रहे थे कि MQM तकसीम नहीं हो रही है, MQM की तजदीद हो रही है। हम आपसे कह रहे थे ना कि MQM बिखर नहीं रही, निखर रही है। आपसे कहा जा रहा था ना कि गिनने वालों ने आपको नहीं गिना तो उनको आपको तोलना पड़ जाएगा। पूरी कौम तुल रही है अल्लाह की। और अगर किसी ने, हमने बड़ी मुश्किल से ऐवानों, अदालतों और रोड और वोट का पूरा सफर और सिलसिला और एतबार मुकम्मल किया है, एतबार में हुज्जत की है, ये कामयाबी जब मिली है, इसको अगर कोई भी इसकी राह में आया, नाकामी उसका मुकद्दर होगी, याद रखिए। भाई की शहादत तक एक असलम की आंख क्या बुझी, उम्मीद के कई चिराग जल गए हैं। हम कितनी बार राख हुए हैं, खाक हुए हैं, उन्हीं खाक से उम्मीद के गुलाब उगाए हैं। और ये कोई 2-4 साल की तारीख नहीं है, सदियों की दास्तान है। तो वजीर आजम साहब, ये आपकी भी कामयाबी है, इसको कबूल कीजिए। सिंध के एक एक गरीब की कामयाबी है। वडेरों को इस कामयाबी को अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा। हम आपके साथ खड़े हैं, आप हमारे साथ खड़े होइए। ये वो कामयाबी है जो पंजाब के देहात और शहरों तक कल लाजमी पहुंचेगी। ये वो कामयाबी है जो खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ों और कबाइल तक एक दिन जरूर पहुंचेगी, इसी साल पहुंचेगी। इस कामयाबी से बलूचिस्तान महरूम नहीं रह सकेगा। और इस कामयाबी की राह में जो भी आया, उसकी जिम्मेदारी नताइज की उसके ऊपर होगी। और अभी जद्दोजहद का एक मरहला, एक संगे मील उबूर हुआ है कि कामयाबी मिली है, इसको बचाना है, बढ़ाना है, एक एक पाकिस्तानी तक पहुंचाना है, और आप ही पहुंचा सकते हैं। ये हमने जंग लड़ी है और जीती है। कामयाब पूरा पाकिस्तान हुआ है, दुनिया भर में उसका एतबार होगा। और सुप्रीम कोर्ट, आला अदालत ने जो फैसला दिया है, इसमें पाकिस्तान का भरम रख लिया है। इंशाअल्लाह ताला आज का दिन आखिरी दिन नहीं है। आज के दिन से जद्दोजहद का एक और बाब, एक और सिलसिला शुरू हो रहा है। अभी माएँ, बहनें, उनके हाथ, उनकी दुआएं, उनकी तहरीक जिंदा है। पाकिस्तान उस वक्त तक, पाकिस्तान को कोई नहीं मार सकता, इकबाल के ख्वाब को कोई नहीं खत्म कर सकता, कायद आज़म के अज़्म को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। और इंशाअल्लाह ताला MQM उन लोगों की औलादों का एक ऐसा वादा और इरादा है
جو پاکستان کو اس کی منزل تک پہنچا کے دم لے گا. بہت بہت شکریہ. اسی رات کی گود میں اجالا ہے، کل سورج نکلنے والا ہے. سال پہ یہ مٹھائی کھلا دیں. پکڑ لو